अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाक है वो ज़ात जिसने हमें पैदा किया, देखती आँखों सुनते कानों। मोटिव इस्लाम की तरफ से आपको मेरा सलाम पहुँचे। आज का जो हमारा मौजू है, इसमें हम इस मुतल्लिक जानेंगे कि रूहें आलिम बरज़ख में किस तरह रहती हैं और उनके साथ वहाँ क्या सलूक किया जाता है। इसके बारे में मज़ीद जानते हैं आज की इस वीडियो में। आज आप ये जान पाएंगे कि आलम बरज़ख क्या है और रूहें आलम बरज़ख में कैसे रहती हैं। बल्कि आलम बरज़ख के हवाले से एक यहूदी औरत का वाक़या भी आपके साथ शेयर करेंगे कि जब एक यहूदिया ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को आलम बरज़ख के मुतल्लिक ख़बर दी तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आलम बरज़ख का इनकार क्यों किया था। वीडियो में आप ये भी जान पाएंगे कि इंसान के मरने के बाद क्या होता है, यानी आलम बरज़ख की ज़िंदगी कैसी है, यहाँ पर लोग कैसे रहते हैं, लोग यहाँ पर क्या खाते पीते हैं, और हाँ ये भी आपको बताएंगे कि इंसान जब मर जाता है तो आलम बरज़ख में दुनिया के मामलात को कैसे याद रखता है। नाज़रीन, बरज़ख से मुतल्लिक रिवायात में यूं बयान हुआ है कि आलम कहते हैं हमारे यहाँ कुल 4 जहान हैं, आलम अरवाह, आलम दुनिया, आलम बरज़ख, आलम आखरत। हकीकी तौर पर इंसान के एतबार से 4 आलम हैं और हर आलम के अहकाम अलग अलग हैं और हर इंसान को इन सब से गुज़रना है। लेकिन ये एक अलग बात है कि हर जगह पर अय्याम की मुद्दत मुख्तलिफ है। अल्लाह पाक ने इंसान के एक आलम से दूसरे आलम में मुंतकिल होने के लिए मुख्तलिफ असबाब पैदा किए हैं। जैसा कि आलम अरवाह से आलम दुनिया में आने का सबब वालदैन हैं, आलम दुनिया से आलम बरज़ख में जाने का सबब मौत है, आलम बरज़ख से आलम आखरत तक जाने का सबब सूर है जो हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम फूंकेंगे। लेकिन आज का हमारा मौजू सिर्फ़ आलिम बरज़ख है। नाज़रीन, बरज़ख के लफ्ज़ी माना हैं पार करने के या मर जाने के हैं। इंसान के मरने से क़यामत तक उठने का वक़्त बरज़ख कहलाता है। यानी अगर ये कहा जाए कि ये वो मुकामात हैं जिनमें मौत के बाद हशर तक रूहें रहती हैं, यानी बरज़ख में तमाम इंसानों और जिन्नों को मौत के बाद रहना है। और ये आलम बरज़ख हमारी दुनिया से बहुत बड़ा जहान है, यानी बरज़खी ज़िंदगी दुनियावी ज़िंदगी से बहुत बड़ी है, लेकिन वो भी एक दिन ख़त्म होनी है। अल्लाह पाक सूरह मोमिनून में फरमाते हैं और उनके आगे एक आड़ है उस दिन तक जिसमें ये उठाए जाएंगे। नाज़रीन, आलम बरज़ख में पहुँचने के बाद इंसान का आखरत की तरफ सफ़र शुरू हो जाता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया है, बेशक आखिरत की पहली मंजिल कब्र है। अगर कब्र वाले ने उससे निजात हासिल कर ली तो बाद का मामला भी आसान होगा, और अगर इससे निजात ना पा सका तो बाद का मामला ज़्यादा सख्त है। बल्कि सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि मुझे एक यहूदिया ने अज़ाब कब्र के मुतल्लिक ख़बर दी और उनसे कहा कि अल्लाह तुझे कब्र के अज़ाब से बचाए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मुसलमानों के लिए अज़ाब कब्र का इनकार किया, लेकिन जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बताया
کہ قبر کا عذاب اہل اسلام کے لیے بھی ممکن ہے اور گناہوں کی وجہ سے انہیں بھی عذاب دیا جائے گا۔ تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کو تسلیم کر لیا۔ یہ واقعہ احادیث کی بہت سی کتب میں مفصل اور مختصر بیان ہوا ہے، جس کی تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پہلی مرتبہ ایک یہودی عورت نے عذاب القبر کے متعلق بتایا، لیکن انہوں نے اس کی تصدیق کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی یہود کو جھوٹا قرار دیا۔ بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر وحی بھیجی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عذاب القبر کے بارے میں بتایا گیا۔ اسی دن سورج کو گرہن لگ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا انتقال ہو گیا، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی دن سورج گرہن کی نماز صلاۃ الکسوف پڑھائی اور پھر خطبہ دیا، اور اس خطبہ میں صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو عذاب القبر کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر نماز کے بعد برابر عذاب القبر سے پناہ مانگتے اور صحابہ کرام کو بھی اس سلسلہ کی دعا سکھائی اور انہیں حکم دیا کہ وہ بھی ہر نماز کے آخر میں عذاب القبر سے پناہ مانگا کریں۔ بلکہ معراج کا واقعہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مکی زندگی میں پیش آ چکا تھا، اور معراج میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نافرمان انسانوں کو عذاب دیے جانے کے کچھ مشاہدات بھی کرائے گئے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عذاب جہنم اور عذاب قبر دونوں سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ عذاب جہنم اور عذاب قبر دونوں الگ الگ حقیقتیں ہیں، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس پر صبح و شام اس کا ٹھکانہ پیش کیا جاتا ہے، اور اگر وہ اہل جنت میں سے ہے تو جنت والوں کا مقام، اور اگر اہل جہنم میں سے ہے تو جہنم والوں کا مقام اس کو دکھایا جاتا ہے۔ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تیرا ٹھکانہ ہے، یہاں تک کہ اللہ تجھ کو قیامت کے دن اٹھائے گا۔ ناظرین، جب روح عالم برزخ میں پہنچتی ہے، اس میں بھی دو مقام ہیں۔ ایک کا نام علیین ہے، جس میں نیک روحوں کو رکھا جاتا ہے، اور دوسری جگہ کا نام سجین ہے، جس میں بدکار یا کافر روحوں کو رکھا جاتا ہے۔ تمام روحیں قیامت کے دن تک یہیں پر رہیں گی، اور پھر قیامت کے دن اپنے حساب کتاب کے بعد اپنی اصل مقام یعنی جنت یا دوزخ میں بھیجی جائیں گی۔ روایات میں آتا ہے کہ انسان کی وفات کے بعد قبر میں روح کو پھر سے مادی جسم کے ساتھ منسلک کیا جاتا ہے، جہاں پر دو فرشتے منکر نکیر سوال و جواب کریں گے۔ اگر تو سوالات کے جوابات صحیح رہے تو پھر آسمان سے آواز آتی ہے، میرے بندے نے سچ کہا اور اس کے لیے جنتی بچھونا بچھا دو، اسے جنتی لباس پہنا دو اور اس کے لیے جنت میں دروازہ کھول دو۔ قبر میں ہی جنت کی طرف دروازہ کھول دیا جاتا ہے، وہاں اسے ہوا کے جھونکے اور خوشبو آتی ہے۔